बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। MCQs देख लें। क़याम पाकिस्तान के फ़ौरन बाद कारोबार सल्तनत के लिए क्या हुआ था? 1935 के कानून हिंद को तरमीम करके नाफज किया गया। यानी कि जब पाकिस्तान बना था उन्होंने कहा जो कानून हिंद है ना उसको उसमें चेंजिंग कर दें। पाकिस्तान का पहला आइन बनाने में बहुत देर हुई। क्यों हुई थी? क्योंकि कायदे आज़म जो है वो पाकिस्तान बनने के फ़ौरन बाद फोत हो गए और काम सारे जो हैं वो ढीले पड़ गए। करारदाद मकासद जो है उसकी सबसे अहम शिक क्या थी? जो करारदाद मकासद हुई है कब हुई थी ये आपने याद रखना है, 1949 में तो ये बनी। और इसकी सबसे अहम शिक क्या थी कि अल्लाह ताला जो है उसकी हकमियत अल्लाह को तस्लीम किया जाए। इस आइन के तहत सदर के इख्तियारात ज़्यादा वसी थे। ठीक है, किस आइन के तहत? 1935 के तरमीमशुदा कानून हिंद आइन के तहत सदर के पास इख्तियार थे, या फिर 1956 के आइन के में थे, 1962 के आइन में थे, या 1973 के? तो 1956 का आइन था उसमें थे सदर के इख्तियारात थे सबसे ज़्यादा। 1971 में 1971 में मशरक़ी पाकिस्तान जो है, मशरक़ी पाकिस्तान से अलग की क्या वजह थी कि भारत जो है, भारत का मशरक़ी जो पाकिस्तान में साजिशों का जाल बिछाना था। भारत तो चलने ही चलते रहे हैं। 1973 के आइन की एक खसूसियत ये है कि ये 2 वानों पर मुश्तमिल पार्लियामेंट कायम की गई। ठीक है, पार्लियामेंट जो है वो 2 वान होते हैं। कौन कौन से होते हैं वान? एक होता है कौमी असम्बली, दूसरा होता है सेनेट। मार्च 1985 की तरमीमशुदा आइन में सदर और वज़ीर आज़म के इख्तियारात में तवाज़ुन कायम कर दिया गया। ये देखें, मार्च 1985 में तरमीम क्या की गई कि दोनों के पास, सदर और वज़ीर आज़म दोनों के पास एक जैसे इख्तियार होंगे। फिर है जी 1973 के आइन के मुताबिक कौमी असम्बली की तादाद के मेंबर्स कितने थे? हर सूबे जो है की आबादी के मुताबिक जो है वो उन्हें दी गई थी नुमाइंदगी। फिर है हमारे पास ये 1900 आइन जो है 1956, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1956, ये क्या है? इसमें उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान का नाम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान रख दें। नेक्स्ट वन देखें, 1973 का जो कॉन्स्टिट्यूशन था उसमें मुसलमानों की तारीफ़ क्या की गई कि मुसलमान वो होगा जो अल्लाह ताला के को एक होने पर यकीन रखेगा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानेगा। ये 1973 था। 1973 का जो आइन है वो क्या कहता है? सदर और वज़ीर आज़म दोनों का मुसलमान होना ज़रूरी है। इसके बगैर जो है वो आप इस सदर और वज़ीर आज़म नहीं बन सकते। सेनेट एक मुस्तकिल अदारा है और सेनेट के जो है इस अरकान के इंतखाब को 6 साल के लिए होता है। पाकिस्तान में सेनेट, जिसको आप अवान बाला कहते हैं, सबसे ऊपर वाला, इसमें अरकान की तादाद कितनी है? तो अरकान की तादाद इसमें है 87। वफाकी हुकूमत अपने वफाक में शामिल सूबों को अपनी आमदनी से माली इमदाद भी फराहम करती है। गॉट इट? देन है जी, किसी भी मुल्क के निज़ाम को चलाने के लिए किसकी ज़रूरत होती है? कानून की। करारदाद मकासद किसने पेश की थी? लियाकत अली खान ने। पेश तो इन्होंने कर दी करारदाद मकासद 1949 में। तो ये बनी कब? कानून का हिस्सा कब बनी? ला कब? ये बनी थी 1973 के आइन में। 1956 जो है का आइन नाफज रहा कितने साल तक? 2 साल तक। 56 के बाद जो है वो नेक्स्ट दूसरा आ गया था। जनरल अयूब खान ने मुल्क में मार्शल लॉ नाफज किया। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जनरल अयूब खान ने 1958 में मुल्क में मार्शल लॉ नाफज कर दिया। और क्या हुआ? जनरल ज़िया खान ने हुकूमत संभाल ली। कब संभाली? 25 मार्च 1969 में, 1969 में। मजलिस शूरा का क़याम कब अमल में आया? 1981 में। तो मजलिस शूरा कायम कब तक रही थी? ये रही थी 1985 तक। 1981 में बनी और 85 तक रही। गवर्नर जो है उसका इंतखाब कौन करता है? गवर्नर का इंतखाब सदर करता है। करारदाद मकासद में इस्लाम को हैसियत हासिल है किसकी? सरकारी मज़हब है ना ये हमारा। 12 मार्च 1949 को मैंने आपको भी बताया, जिस दस्तूर की मंजूरी दी गई थी उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं करारदाद मकासद। जनरल मोहम्मद जो था ना, गुलाम मोहम्मद, एक जनरल ये भी था, इसने 24 अक्टूबर 1954 को असम्बली तोड़ी। 1954 की बात है। तो इसने कौन सी पहली दस्तूर साज असम्बली इसने तोड़ दी थी? जब उसने असम्बली तोड़ दी तो पहला आइन नाफिज कर लिया गया। पहला आइन कब नाफिज हुआ? 23 मार्च 1956 में। 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो ख़त्म कर दिया गया। कब ख़त्म कर दिया गया? 1958 में। 1958 में 2 साल के लिए रहा। 1958 में फिर ये ख़त्म हो गया। फिर 1962 का आया, वो ख़त्म हो गया। 1973 का आ गया। आइन ही बनते रहे हैं। तो जो 1962 का आइन बना था वो क्या था? वो था सदारती तर्ज का था। अयूब खान ने अब कब जो है ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया? अयूब खान ने इस्तीफ़ा दिया 1969 को। 1962 का आइन मनसूख कर दिया गया। ये जो 1962 का आइन है ये 1969 में ख़त्म हो गया और जब इसने अयूब खान ने इस्तीफ़ा दे दिया।
اس نے ریزائن کیا جیسے ہی تو یہ آئین ختم ہو گیا. 1972 میں آئین منظور کیا گیا. وہ کون سا تھا؟ 1972 کا ایک آئین منظور کیا گیا جو کہ عبوری تھا. اوکے. پھر 1973 کا آئین بن گیا وہ. اس کے تحت ملک میں الیکشن ہوئے، انتخابات ہوئے. وہ کب ہوئے؟ وہ ہوئے تھے 1997 میں. اب بات کرتے ہیں 1984 کی. 1984 کے ریفرینڈم میں ضیاء الحق کو صدر چنا گیا آئندہ 5 سالوں کے لیے، لیکن 5 سالوں میں کوئی بھی نہیں رہا. ضیاء الحق نے ملک میں مارشل لا لگا دیا. ویری امپورٹنٹ. اس نے کب مارشل لا لگایا؟ 5 جولائی 1977 کو. ملک میں تیسرے عام انتخابات کب ہوئے؟ تیسرے جو ہے الیکشن، جنرل الیکشن، وہ کب ہوئے ہیں ملک میں؟ وہ ہوئے ہیں 1985 میں ہوئے. اور 1985 میں ہوئے تھے. جنرل ضیاء الحق شہید ہو گئے تھے. کب شہید ہوا یہ؟ 17 اگست 1988 کو شہید ہوا ہے. ٹھیک ہے. جولائی 1977 اور پھر 10 سال بعد جو ہے 17 اگست 1988 میں یہ اس کا جہاز تباہ ہو گیا تھا، یہ شہید ہو گیا. پھر جو ہے 1988 نومبر میں آ جائیں. اگست کے بعد نومبر میں کیا ہوا؟ جماعتی بنیادوں پر انتخابات کے نتیجے میں وزیر اعظم کون بنا؟ نومبر میں اس کے بننے کے بعد انتخابات ہوئے تو بینظیر بھٹو وزیر اعظم بن گئی 1988 میں. غلام اسحاق نے اسمبلیاں کب توڑی تھیں؟ غلام اسحاق نے اسمبلیاں توڑی 6 اگست 1990 کو. 1990 میں انتخابات کے نتیجے میں 1990 میں انتخابات ہوئے جب اس نے 6 اگست کو اسمبلیاں توڑ دیں. ابھی بھی جیسے ٹوٹی ہوئی ہیں تو انتخابات ہونے ہیں 90 ڈیز کے اندر اندر یہ ہوتے ہیں. اور جب اس نے توڑی تو پھر انتخابات ہوئے. پھر وزیر اعظم نواز شریف بن گیا 1990 میں. پھر کیا ہے؟ اکتوبر 1993 میں قومی جو ہماری نیشنل ہے اور پروونل اسمبلی ہے، ان میں جب الیکشن ہوئے تو وزیر اعظم کون بنا؟ یہ بنی بینظیر بھٹو. 1990 میں نواز شریف، 1993 میں بینظیر بھٹو بنی. جنرل پرویز مشرف جو ہے وہ کب بنا؟ جنرل پرویز مشرف جو ہے اس نے 12 اکتوبر 1999 میں آ گیا یہ. پھر کیا ہے؟ 10 اکتوبر 2002 کو پھر الیکشن ہوئے. پھر وزیر اعظم کون بنا ہے؟ یہ بنا میر ظفر اللہ خان جمالی. پاکستان جو ہے ایک نظریاتی مملکت ہے اور ادارے کا قیام عمل میں لایا گیا 1983 میں 1983 میں. تو یہ ہے متصب ادارے کا، انصاف کرے گا یہ. متصب ادارے کے دفاتر جو ہے 4 شہروں میں ہے اور مرکزی دفتر اس کا کہاں پہ ہے؟ اسلام آباد میں ہے. ٹھیک ہے. فیڈرل کا یہ جو متصب ہے ادارہ یہ آیا بھی ہوا تھا یہ پیپر میں ابھی پوسٹ مین کا جو ہوا ہے پیپر، اس میں جو کوشچن ہوا تھا متصب ادارہ جو ہے وہ اسلام آباد میں ہے. اور یہ کب اس کا قیام عمل میں آیا؟ اور اس کا جو آنسر تھا نا 1983 میں ہے نا، انہوں نے قیام عمل میں لایا. اس کا آنسر ایک 1985 پہ لکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ اس کو زیادہ کریکٹ مانا جاتا ہے. نیکسٹ جو ہے دیکھیں جی 47 پہ ہے جو فیڈرل ہمارا ادارہ ہے متصب. ٹھیک ہے. اس کا قیام کا مقصد کیا ہے؟ ہر شہری کو فوری ثانی انصاف دلانا. قومی اسمبلی جو ہوتی ہے نیشنل اسمبلی، اس کے کتنے ممبر ہوتے ہیں؟ 342. پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس میں وفاق جیسے کہ اسلام آباد ہے تو اس کا سربراہ کیا ہوتا ہے؟ صدر. یا مملکت کا سربراہ یہ ہوتا ہے. جنرل ضیاء الحق نے اسمبلیاں کب توڑی؟ جنرل ضیاء الحق نے 1988 میں اسمبلیاں توڑی. جب اس نے ذرا توڑی اسمبلیاں، اچھا توڑ گیا تھا مرنے سے پہلے، یہ اسمبلیاں اس نے توڑی 1988 میں. اور پھر اگست میں جا کے اس کی ڈیتھ ہو گئی. اور وہ کون سا اگست تھا؟ ابھی ہم نے پڑھا کہ 17 اگست تھا. اوکے. تو 17 اگست کو اس کی جو ہے وفات ہوئی جنرل ضیاء الحق کی. اور اس نے جنرل ضیاء الحق نے عہدہ کب سنبھالا تھا اپنا؟ جنرل ضیاء الحق نے تو اس نے سنبھالا تھا عہدہ یہاں سے. مارشل لا کب اس نے لگایا؟ اس نے لگایا 5 جولائی 1977 کو مارشل لا کے لگا دیا. تب یہ بنا کہ اس نے جو ہے 1984 میں اس کو چنا گیا، صدر چنا گیا تھا. تو ابھی نیکسٹ ہم جو ہے 50 MCQ اگلے چیپٹر کو پڑھیں گے. تو اس کے لیے آپ جو ہے اگلی ویڈیو کا انتظار کریں. اسٹے ٹیونڈ ود ہیلو برین.